बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अपना मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई एक नए प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, आज की ताज़ा ख़बर यह है कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँचे और वहाँ पर उन्होंने चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस डोवर के साथ मुलाकात करने की कोशिश की। बल्कि जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ़ जस्टिस की अदालत पहुँचे तो वो रोस्टम पर चले गए। वहाँ पर उन्होंने सलाम किया चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। लेकिन सुहेल अफरीदी ने जब मीडिया से बात की तो उनका ये कहना था कि चीफ़ जस्टिस ने रमज़ान के इस बाबरकत महीने में उनके सलाम का जवाब तक नहीं दिया। उसके बाद सुहेल अफरीदी के मुताबिक चीफ़ जस्टिस जो है वो अपने रिटायरिंग रूम में चले गए और उनकी बात सुनने से इनकार कर दिया। सुहेल अफरीदी का ये कहना है कि वो कई दफ़ा चीफ़ जस्टिस से मिलने की कोशिश भी कर चुके हैं, लेकिन उनको टाइम नहीं दिया जाता। इसलिए आज उन्होंने ये फ़ैसला किया कि आज वो चीफ़ जस्टिस की अदालत में जाएंगे और उनसे बराह रास्त गुफ्तगू करेंगे। उनके मुताबिक आज इस मुलाकात से पहले भी तकरीबन उनको 1.5 घंटे तक इंतज़ार करना पड़ा। वो चीफ़ जस्टिस के कमरे अदालत में मौजूद थे और एक ही मकसद लेकर गए थे कि उनसे कम अज़ कम ये बात ज़रूर कर सके कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया था कि इमरान खान के साथ उनकी पार्टी के जो लीडरशिप है उनकी और अहल खाने की मुलाकात होगी, लेकिन अब तक अडियाला जेल के जो सुपरिटेंडेंट है तो वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात मानने से मुसलसल इनकारी कर रहे हैं। इसी बात को लेकर वो गए थे, लेकिन आज उनकी बात एक दफ़ा फिर नहीं सुनी गई। बाद में सुहेल अफरीदी ने ये ऐलान भी किया कि वो चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस यह अफरीदी की अदालत में जा रहे हैं और उनको कम अज़ कम ये कहेंगे कि मेरा और आपका कबीला एक ही है, पख्तूनों का कबीला जो है हमारा एक ही है, इसलिए आप मेरी बात सुने। मैं एक ऐसा मुतालबा सामने लेकर आया हूँ कि एक कैदी की हुकूक में ये बात भी शामिल है कि उनकी मुलाकात कराई जाती है अपने दोस्तों से, अपने अहल खाना से, तो कम अज़ कम इस बात को यकीनी बनाया जाए, इसमें मज़ीद ताख़ीर ना की जाए और इमरान खान के साथ जो है उनके ख़ानदान के लोगों की मुलाकात जो है वो होनी चाहिए। नाज़रीन, सर सबको पता है कि आज से 2 रोज़ कबल इमरान खान को पिम्स अस्पताल लाया गया था। उनकी एक आंख में जो इशू है तो उसमें दूसरा इंजेक्शन के हवाले से उनको लाया गया था, क्योंकि इमरान खान की आंख के रेटिना का इशू है, उसमें उसके लिए उनको लाया गया था। इस दौरान सिक्योरिटी के तहत सख्त इंतजामात किए गए थे। पिम्स अस्पताल में जिस पोर्शन उनको लाया गया था तो वहाँ के लाइट्स को ऑफ किया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद कारकुनान वहाँ पर पहुँचने में कामयाब हुए थे। और अभी खबर भी आ रही है कि एक कारकुन जिसने उस दौरान भी इमरान खान की वीडियो बनाने की कोशिश की थी, कुछ क्लिप्स को रिकॉर्ड करने में वो कामयाब हुए थे, तो बाद में वहाँ पर इंतज़ामिया ने उनको अब गिरफ़्तार किया है, उनको भी अडियाला जेल शिफ्ट कर दिया गया है। ये भी खबरें आ रही है कि इमरान खान की सेहत में आहिस्ता आहिस्ता ज़रूर बेहतरी आ रही है, लेकिन उनकी सेहत जो है वो ज़्यादा बेहतर नहीं है। बुश बीबी के साथ इमरान खान की मुलाकात भी कराई गई है और जिसके बाद ये खबर भी बाहर रही है कि इमरान खान का एक पैगाम जो है वो सुहेल अफरीदी के लिए बाहर लाया गया है और पैगाम ये है कि आप मासिस को, आप यूथ को मोबलाइज़ करें ताकि एक जो मुज़ाहिमत की सियासत है उनको ज़िंदा रखा जा सके और ख़ुद इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिशें जो है वो बरकरार रखी जा सके। इसके अलावा नज़ीर, आज आपके साथ एक और ख़बर जो है आज इस व्लॉग में शामिल करेंगे, वो है पाकिस्तान के साबिक़ आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा की सेहत के हवाले से। जिस तरह आप सबको पता है कि आज से तकरीबन कोई 20 रोज़ कबल कमर जावेद बाजवा जो थे वो बाथरूम में फिसल गए थे, उनकी सर पर चोटें आई थी और अब ये खबर आ रही है कि उनकी सेहत जो है वो बड़े तेज़ी के साथ बहाल हो रही है। जी हाँ नाज़रीन, कमर जावेद बाजवा की सेहत तेज़ी के साथ बहाल हो रही है। गुज़िश्ता दिन पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की उनके साथ मुलाकात भी हुई है। दीगर अहम रहनुमा जो थे वो भी वहाँ पर गए थे। ज़राए के मुताबिक जनरल अशफाक परवेज़ कियानी जो कि पाकिस्तान के साबिक़ आर्मी चीफ़ रहे हैं वो भी उनकी तीमारदारी के लिए वहाँ पर पहुँचे थे। ये भी सुनने में आ रहा है कि अब उन्होंने चलना फिरना शुरू कर दिया है और बहुत जल्द उनको अस्पताल से अपने घर में शिफ्ट कर दिया जाएगा। इसके अलावा जो गुज़िश्ता 24 घंटे में एक और ख़बर आई है, एक ब्रेकिंग ख़बर के तौर पर सामने आई है, वो है साबिक़ वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की सिक्योरिटी के वापसी के हवाले से। ये खबर आ रही थी कि
صوبائی حکومت نے علی امین گنڈاپور کی سیکیورٹی واپس لی ہے۔ خود علی امین گنڈاپور کے آفیشیل پیج سے یہ خبر آئی، ان کے ترجمان فراز مغل نے حوالے سے کنفرم کیا کہ صوبائی حکومت نے وزیر اعلیٰ کی ہدایات پر سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی سیکیورٹی واپس لی ہے۔ تاہم بعد میں خود آئی جی خیبر پختونخوا نے اس بات کی تردید کی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ علی امین گنڈاپور کے پاس وزیر اعلیٰ کے پروٹوکول کی 2 گاڑیاں تھیں جو کہ واپس بلا لی گئی ہے، لیکن ان کے پاس اس وقت بھی 40 سے زیادہ سیکیورٹی اہلکار موجود ہے۔ ان کو سیکیورٹی باقاعدہ دی جا رہی ہے اور ان سے کسی قسم کی سیکیورٹی نہیں لی گئی ہے۔ دوسری جانب علی امین گنڈاپور کافی غصے میں ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ مجھ سے سیکیورٹی واپس لی گئی ہے اور اب مجھے صوبائی حکومت کی کسی سیکیورٹی کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ان کو دوبارہ سیکیورٹی دی بھی جاتی ہے تو وہ اس کو لینے سے انکار کریں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں ناظرین کہ اس وقت اگر ہم خیبر پختونخوا کی جنوبی اضلاع کی بات کریں، چاہے وہ کوہاٹ ہے، وہ بنو ہے، وہ کرک ہے، وہ ڈی آئی خان ہے، یا پھر وہ وزیرستان کے علاقے ہے، یہ وہ علاقے ہے کہ جو کہ اس وقت دہشت گردی کی شدید لپیٹ میں ہیں۔ آپ نے گزشتہ دن بھی دیکھا تھا کہ خودکش دھماکے ہوئے تھے، نہ صرف بنو کے علاقے میں بلکہ ساتھ میں کوہاٹ کے علاقے میں ہوئے تھے، ڈی خان کے علاقے میں ہوئے تھے، اور جس سے کافی کیجولٹی جو ہے وہ سامنے آئی تھی۔ بلکہ ایک لمحے پر تو ایسا بھی ہوا کہ ایک چند پولیس اہلکاروں پر حملے ہوئے، بعد میں جب ان کو ایمبولینس میں شفٹ کیا جا رہا تھا تو اس ایمبولینس کو بھی راستے میں ان پر فائرنگ کی گئی، بعد میں ان کو آگ بھی لگا دی گئی تھی۔ تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ خیبر پختونخوا کی جنوبی اضلاع میں اس وقت کیا صورتحال ہے، کس حد تک جو ہے وہ حالات جو ہے وہ خراب ہو گئے ہیں۔ اس کے ناظرین آپ کے ساتھ جو خبر شامل کریں گے وہ یہ ہے کہ اب لگتا یوں ہے کہ شاید امریکہ جو ہے بہت جلد ایران پر حملہ کر سکتا ہے، کسی بھی لمحے یہ حملہ جو ہے یہ ہو سکتا ہے۔ لیکن اصل سوال یہ ہے کہ اس حملے سے امریکہ چاہتا کیا ہے؟ کیا امریکہ ایک رجیم چینج چاہتا ہے؟ جو موجودہ ان کی رجیم ہے ان کو ختم کرنا کر کے دوسرے لوگوں کو لانا چاہتا ہے، یا وہ موجودہ قیادت جو ہے ان کو ختم کرنا چاہتا ہے؟ لیکن جو بھی ہوگا، لیکن خدا نخواستہ اگر یہ جنگ چڑھی جاتی ہے تو اس سے عالمی سیاست پر گہرے اثرات مرتب ہوں گے۔ مہنگائی کا نیا طوفان آ سکتا ہے، تیل کی قیمتیں بڑھ سکتی ہے، سونے کے نرخ جو ہے وہ بڑھ سکتے ہیں۔ اس لیے عالمی برادری کو ضرور آگے آنا چاہیے تاکہ اس خطے میں مزید جنگ کو کوئی ہوا نہ دی جائے اور جنگیں جو ہے وہ نہ ہو۔ آپ سب کو پتہ ہے کہ اس جنگ کے علاوہ جو اہم جو ہے وہ پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے ہے۔ جس طرح آپ سب کو پتہ ہے کہ پاکستان نے حالیہ دنوں میں افغانستان کے اندر کارروائی کی تھی اور بقول پاکستان کی انہوں نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا تھا، کیونکہ جب باجوڑ کا واقعہ ہوا، جب اسلام آباد کا واقعہ ہوا، اور پھر جب پاکستان کی فوج کے ایک لیفٹننٹ کرنل اور ایک دوسرے اہلکار کو نشانہ بنایا گیا، تو اس کے بعد پاکستان نے مجبوراً افغانستان میں کارروائی کی۔ تاہم اب یہ خبریں بھی آ رہی ہے کہ جو ٹی ٹی پی ہے تو اب باقاعدہ طور پر ان کو ٹی ٹی اے کی جانب سے سپورٹ بھی مل رہی ہے، اور اب تو صورتحال یہاں تک آ گئی ہے کہ یہ جنگ جو ہے یہ صرف خیبر پختونخوا کے علاقے نہیں بلکہ خیبر پختونخوا کے جس طرح آپ نکلتے ہیں جنوبی اضلاع کی طرف، تو جو بکر ضلع ہے پنجاب کا، تو وہاں پر بھی ایک خودکش دھماکہ ہوا ہے۔ ظاہر بات ہے کہ بکر وہی پہلا ضلع ہے جو کہ جہاں سے جنوبی پنجاب کا آغاز ہوتا ہے، تو وہیں پر بھی حملہ ہوا ہے۔ تو یہ جنگ جو ہے خدا نخواستہ یہ مزید پھیل رہی ہے، اور اس جنگ کو روکنے کے لیے، اس کو ٹیکل کرنے کے لیے جس طرح ایک قومی یکجہتی کی ضرورت ہے، تو ہم افسوس یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ قومی یکجہتی اس وقت موجود نہیں ہے۔ حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریبان ہے، اور حالات جو ہے وہ معمول پر آنے کا نام تک نہیں لے رہے۔ اگر پروگرام تک کرتے میزبان ڈاکٹر محبوب علی صدیق اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔